अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। डियर फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि हम किसी भी माशरे के अंदर रह रहे हों, बिलखसूस किसी ऐसे माशरे के अंदर कि जहाँ पे इंसाफ का निज़ाम बहुत पुअर कंडीशन के अंदर हो, जैसा कि हमारे माशरे के अंदर है, तो हमें हर तरह के लोगों से पाला पड़ता है, हर तरह के लोगों से वास्ता रहता है। बाज़ लोग बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड और ऑनेस्ट अफराद होते हैं, तो बाज़ दूसरे अफराद जो हैं उनके अंदर ऑनेस्टी वग़ैरह नाम निशान की भी कोई चीज़ नहीं होती, और उनका काम लोगों को धोखा देना, चीट करना, बददयानती करना, दो नंबरी करना, गर्ज़ हर एतबार से नाजायज़ फ़वाइद उठाने की कोशिश करना। अब एक अगर तो स्ट्रेट फॉरवर्ड और सीधा साधा इंसान है, तो उससे डील करना, उससे इंटरेक्ट करना, उससे अपने मामलात चलाना बिल्कुल आसान काम है और बड़ा सिंपल सा काम है। लेकिन इसके बरअक्स जो है, ऐसे अफराद कि जो लोग बददयानत हैं, जो लोग करप्ट हैं, कि जो लोग हर वक़्त नाजायज़ फ़वाइद उठाने के चक्कर में रहते हैं, ऐसे लोगों से मामलात करना एक अच्छी खासी स्किल और ज़हानत की ज़रूरत है। आज हम इसी पे बात करने जा रहे हैं कि अगर एक बंदा आपसे ऑनेस्ट नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, तो उस इंसान को हम कैसे डील कर सकते हैं। जो इंसान हमें मैनिपुलेट करना चाहता है, एक्सप्लॉइट करना चाहता है, बददयानती पे मबनी हमारे साथ रवैये इख्तियार किए हुए है, उस इंसान को कैसे डील किया जाए, कैसे ट्रीट किया जाए। तो ये आज हमारा मौज़ूए बहस है, और ऐसे 8 तरीके हमने आज जो है वो एनालिस्ट किए हैं, उनको लिस्ट किया है, आपके सामने रखे जाएंगे। और ये 8 तरीके हैं, ये 8 बातें हैं जो हमें ज़हन नशीन करनी है किसी भी ऐसे बंदे से डील करते हुए, इंटरेक्ट करते हुए, कि जो बंदा एक चीटर है, जो बंदा एक मैनिपुलेटर है। वो 8 ऐसी कौन सी बातें हैं, आइए उनको देखते हैं एक एक करके। उसमें सबसे पहली बात यह है कि बाज़ मौके ऐसे आते हैं कि जिस पे हमें ये कहना चाहिए, कैन यू क्लैरिफाई व्हाट यू मीन बाय दैट। क्या आप मुझे समझा सकते हो कि इसका मतलब क्या है। यानी जो बात आपने की है या जो बात आप करना चाह रहे हैं, तो कैन यू क्लैरिफाई व्हाट इट मीन। आप यकीन कीजिएगा ये बात जो है अब वो क्लैरिफाई नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगी, इसलिए कि वो मैनिपुलेटर हैं, वो चीटर हैं। वो ये चाहते हैं कि लोगों को पता भी ना लगे और वो उन्हें मैनिपुलेट किया जाता रहे, एक्सप्लॉइट किया जाता रहे। दूसरी बात जो उसमें आती है वो ये है, आई रेस्पेक्ट योर राइट टू सी इट दैट वे। आई रेस्पेक्ट योर राइट टू सी इट दैट वे। आप अगर इस तरीके से देखते हैं एक ख़ास सूरत हाल को, अगर आप इस मंज़र को, अगर आप इस सूरत हाल को फ़लाँ ज़ाविये से देखते हैं, तो ठीक है, मैं आपकी राय की इज़्ज़त करता हूँ। लेकिन आप यकीन कीजिएगा, बज़ाहिर ये आम सी बात लगती है, लेकिन ये बड़ा अहम पावरफुल टेक्टिस है। जब हम एग्री टू डिसएग्री पे आते हैं, एग्रीइंग टू डिसएग्री कैन बी अ पावरफुल टेक्टिक अगेंस्ट अ मास्टर मैनिपुलेटर। एक बंदा कि जो मैनिपुलेटर है, जो एक्सप्लॉइटर है, उसे अगर हम कहते हैं कि भाई लेट्स एग्री टू डिसएग्री, आइए से एक बात पर इत्तफ़ाक़ करते हैं कि हमने आपस में इत्तफ़ाक़ नहीं करना, ये बड़ा पावरफुल है, अगरचे बज़ाहिर ये लगता नहीं है। और तीसरी बात, तीसरा जो टेक्टिस है, लेट्स स्टिक टू द फैक्ट्स। लेट्स स्टिक टू द फैक्ट। आइए हक़ाइक़ से चपके रहें, हक़ाइक़ से ना हटें, फैक्ट से ना हटें।
لیٹس اسٹک ٹو دا فیکٹس، آئیے حقائق سے چپکے رہیں، حقائق سے نہ ہٹیں، جو فیکٹس ہیں ان کی بات کریں اور فیکٹس کے ساتھ جمے رہیں۔ یہ تیسرا ٹیکٹس ہے، اور یہ تیسری بات ہے کہ جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، یاد رکھنے کی ضرورت ہے، اور موقع محل کو دیکھ کر استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ چوتھا، آئی ایم سیٹسفائیڈ، آئی ایم ہیپی، آئی ایم کمفرٹیبل ود مائی ڈیسیژن۔ اب یہ کیا ہے، وہ کوشش کرتے ہیں کہ جو ڈیسیژن ہم نے کیا ہے، جو ڈیسیژن ہم کرنے جا رہے ہیں، وہ اس بات پہ ہمیں شکوک و شبہات کے اندر ڈال کر ہم سے کوئی ایسا ڈیسیژن کرائیں کہ جو ہمارے مفاد کے خلاف ہو لیکن جو ان کے مفادات کے حق میں ہو۔ لہٰذا ایسی صورت کے اندر ہمیں یہ کہنا ہے، آئی ایم کمفرٹیبل، آئی ایم سیٹسفائیڈ، آئی ایم ہیپی۔ دیکھیے میں مطمئن ہوں اور میں خوش ہوں اور میں آرام سے ہوں اس فیصلے پہ کہ جو فیصلہ میں نے کیا ہے، جو فیصلہ میں کرنے جا رہا ہوں۔ اور آگے پانچویں بات ہمیں وہ کہنی ہے، وٹ آؤٹ کم آر یو ایمنگ فار ہیئر۔ پانچویں بات، بھئی آپ یہاں پہ کیا نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں، کن نتائج کی طرف آپ مجھے یا دیگر لوگوں کو لے کر جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب جب ہم یہ بھی کہتے ہیں نا، چونکہ وہ غلط نتائج حاصل کرنے کی کوشش میں ہوتے ہیں، لہٰذا یہیں پہ بھی انہیں ایک گویا کہ ان کو دھچکا دیا جاتا ہے، شوق دیا جاتا ہے، گویا ہم آپ کی بات کو سمجھ رہے ہیں۔ پانچویں بات، چھٹی بات، دیٹس ون پرسپیکٹو ہیئر از اندر۔ جو کچھ آپ کہہ رہے ہو نا، ایک تناظر میں وہ بات ہے، لیکن ایک تناظر میں یہ بات بھی ہے، اور یہ گویا کہ یہاں پہ بھی ہے کہ لیٹس ایگری ٹو ڈس ایگری، کہ آئیے اس ایک بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ ہم نے آپس میں اتفاق نہیں کرنا۔ یہاں پہ ہم نے کچھ اس انداز میں بات کرنی ہے کہ دیٹس ون پرسپیکٹو ہیئر از اندر، ٹھیک ہے، ایک تناظر میں وہ بات ہے تو ایک دوسرے تناظر کے اندر یہ بات ہے۔ اب ساتویں بات جس کو ہم نے ذہن نشین کرنا ہے وہ ہے، آئی نیڈ ٹو سی ایکشنز ناٹ جسٹ ہیئر ورڈ۔ میں صرف الفاظ ہی نہیں سننا چاہتا، ہم ان کو یہ کہیں کہ ہم بھئی صرف الفاظ ہی نہیں، اس پہ کام نہیں چلے گا، ہم عمل دیکھنا چاہتے ہیں، ہم ایکشن دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو یہ بھی ساتواں ایک فریز ہے جو یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آٹھواں ہے، ہاؤ وڈ یو فیل اف دا رولز ور ریورسڈ۔ ہاؤ وڈ یو فیل اف دا رولز ور ریورسڈ۔ اگر آپ کی جگہ پہ میں ہوتا، میری جگہ پہ آپ ہوتے، تو آپ کیا محسوس کر رہے ہوتے؟ یہ وہ 8 جملے ہیں، 8 فریزز ہیں، 8 طریقے ہیں کہ جن طریقوں سے ہم نے ایک ماسٹر مینیپولیٹر جو ہے، ایکسپلائٹر جو ہے، جو ایک بندہ فراڈ کرنے جا رہا ہے، جو بندہ ایک چیٹنگ کرنے جا رہا ہے، ہم نے اسے کیسے ہینڈل کرنا ہے، کیسے ٹریٹ کرنا ہے۔ تو یہ ان کو 8 باتوں کو یاد کر لینا میرے اور آپ کے بہترین مفاد کے اندر ہے، اور ضرورت پڑنے پہ ہم اس سے خوب فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور کسی ایسے بندے کو کہ جو مینیپولیشن کے اندر، ایکسپلائٹیشن کے اندر ایکسپرٹ ہو، ہم اسے وہیں پر روک سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔